वेलकम बैक टू सियासी शतरंज। मुल्क के सियासी हालात को डिस्कस करने के लिए मेरे साथ एक सीनियर पॉलिटिशियन मौजूद है जो किसी तारुफ के मोहताज नहीं है, मोहम्मद अली दुरानी साहब। दुरानी साहब, थैंक यू सो वेरी मच सर, आपने अपना कीमती वक्त न्यूज़ वन और सियासी शतरंज के लिए निकाला, जज़ाकल्लाह खैर। दुरानी साहब, पहला सवाल जो मैं आपसे करना चाहूँगा, इस वक्त हम देख रहे हैं कि इलेक्शन शेड्यूल 16 तारीख दिसंबर को आ गया था। सबको 16 तारीख को मालूम पड़ गया था कि 20, 21, 22 तारीख को कागजात नामजदगी जमा कराने के दिन है। आज पॉलिटिकल पार्टीज चली गई हैं इलेक्शन कमीशन के पास नहीं, वक्त कम है, वक्त बढ़ाइए। तो यानी 16 तारीख से 20 तारीख तक वो सो रहे थे। 20 तारीख को जब दिन शुरू हुआ तो उनको एहसास हुआ और वो चाहते हैं कि इसको डिले किया जाए, मजीद वक्त दिया जाए। ऐसे में तो सर इलेक्शन डेट मुतासर हो सकती है। क्या ये एक प्लान के तहत किया जा रहा है डिले करने के लिए सर? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा ख्याल है कि इसको गुड सेंस में लेना चाहिए और शेड्यूल के अंदर अगर कोई एक डेट 1-2 दिन 4 दिन आगे पीछे कर दी जाए नॉमिनेशन पेपर्स की स्क्रूटनी की, उसका इफेक्ट जो है कोई इतना मेरा नहीं ख्याल कि कोई बहुत बड़ा उसका इम्पैक्ट होगा अगर 2-1 दिन का फर्क आता भी है तो। लेकिन असल इम्पोर्टेंट चीज है कि इलेक्शन होना चाहिए और वक्त पे होना चाहिए। अगर शेड्यूल की कोई माइनर एडजस्टमेंट सिलेक्शन कमीशन कर सकता हो तो उन्हें कर लेनी चाहिए, लेकिन कोई मौका नहीं देना चाहिए किसी भी पॉलिटिकल पार्टी को कि वो किसी चीज को जवाब बनाए कि उसके लिए कोई रास्ते में कोई नाहमवारी आई है। तो इस वक्त ऑब्जेक्टिव इज इलेक्शन और इलेक्शन को वक्त पे होना इस वक्त कौम की जरूरत है और मेरा ख्याल ये है कि आगे बढ़ने का रास्ता भी आपकी। सर, ये खबरें हमेशा गर्दिश करती रही कि दुरानी साहब जो हैं वो मिडिल मैन हैं, जो इस वक्त हालात बेहतर करने की कोशिश कर रहे हैं बिटवीन एस्टैब्लिशमेंट एंड पीटीआई, और वो नेगोशिएशंस भी कर रहे हैं। अब कुछ सर बताएं तो सही, हालात कहाँ पहुंचे हैं? पीटीआई इलेक्शन में होगी, बल्ला बैलेट पेपर पे होगा, इमरान खान बाहर आएंगे या जेल में ही बाकी वक्त गुजारेंगे? यार देखे, मिडिल मैन तो मैं कहा, मेरी क्या इसमें, मैं तो एक सिंपल मैन के तौर पे अपना हर काम करता हूँ और आम आदमी के रेफरेंस से पहचाना जाना अब मुझे ज्यादा अच्छा लगता है और माशाल्लाह। मैं उसी रेफरेंस से हूँ और मैंने पूरी कोशिश की है कि पॉलिटिकल पार्टीज के अंदर बेटर सेंस प्रिवेल कर सके, कन्फ्रंटेशन के बजाय निगोसिएशन का रास्ता बन सके, निगोसिएशन से आगे बढ़ते हुए मफाहमत की सूरतें निकाल सकें और मुल्क को तरजीह दी जा सके और जाती मफादात को पीछे किया जा सके। इसके ऊपर कहीं कहीं बहुत अच्छा रिस्पांस मिल गया है, कहीं कहीं उतना अच्छा नहीं मिला, लेकिन इट्स ऑलवेज अ प्रोसेस। ये एक प्रोसेस होता है। मैं समझता हूँ कि किसी ना किसी को ये काम करते रहना चाहिए इन गुड फेथ। मुझे इस वक्त किसी पार्टी से कुछ नहीं लेना, मुझे हुकूमत से कुछ नहीं लेना, मुझे किसी और से कुछ नहीं लेना। मैं तो इस वक्त अपने ख्याल में दुआ देने की पोजीशन में भी हूँ और सच बात करने की हिम्मत में भी हूँ और मैं हर एक के मुंह के ऊपर हर बात कर भी सकता हूँ क्योंकि मेरे हाथ नहीं फैले हुए। तो इसलिए मैं काफी मुतमईन हूँ कि जो जो चीज भी शुरू की, हमने मफाहमत का लफ्ज शुरू किया, सबने इस्तेमाल किया। हमने निगोसिएशंस की बात की, किसी न किसी हद तक निगोसिएशंस हुई। अब जो है, खान साहब को मेरा पूरी कोशिश थी कि उनको इस चीज का एहसास दिलाया जाए कि उनकी जंग जो है वो मुल्की इदारों से नहीं है, उनकी जंग सियासी जंग है और उनका सियासी मुखालिफ चाहेगा कि उनको डाइवर्ट कर दे और उनको उधर टकरा दे जहां उनको टकराने की जरूरत नहीं। तो इस मामले में मैं समझता हूँ कि पीटीआई ने बहुत ही दानिश का मुजाहरा किया और उन्होंने बहुत पीछे हट के अपने लिए बहुत सी जगह गेन कर ली और मैं मजीद देख रहा हूँ कि दिल गट इंशाल्लाह मोर स्पेस सिर्फ इसी तरीके से कि वो कन्फ्रंटेशन से अपने आप को निकाल के अगर वो राइट। सियासी कन्फ्रंटेशन करें अपने सियासी मुखालफिन से, मुल्की इदारों से लड़ने का उन्हें कोई फायदा नहीं। सर, मुल्क में इस वक्त बड़े बड़े सियासी तज्जियाकार ये बात कर रहे हैं कि इलेक्शन होंगे दोबारा और हमेशा की तरह तारीख दोहराई जाएगी। जो इलेक्शन हारेगा वो रोना धोना डालेगा, धरने की सियासत होगी, एहतजाज जलाओ घेराव होगा। और ज्यादातर ये बात कर रहे हैं कि ऐसी सिचुएशन में एस्टैब्लिशमेंट के पास कोई और ऑप्शन नहीं होगा बट टू टेक ओवर। वुड यू अग्री? असल में हमारी सहाफत जो है ना, वो एक लंबे अरसे से कॉन्स्पिरेसी थेरीज और उनको फ्लोट करना, उनके हाइप क्रिएट करना और उस हाइप में से जो है आगे सोचना, इस हद तक अपने आप को महदूद कर चुकी है। मेरा ख्याल ये है कि इस वक्त हमें
ہر چیز کو سب سے اچھا طریقہ، اور ویسے میں نے تو لائف میں ایک ہی چیز سیکھی ہے کہ سب سے بڑا سچ یہ ہوتا ہے کہ دوسرے کو فیس ویلیو پہ لو، اور اپنے آپ کے بارے میں یہی خواہش رکھو کہ لوگ آپ کو فیس ویلیو پہ لیں. کیونکہ میں آپ کو، ویسے آپ ہمارے چھوٹے ہیں، میں آپ کو بتاؤں کہ میں نے اپنی بہت دفعہ اس کا انالیسس کیا ہے کہ گمان جو ہوتا ہے وہ اکثر غلط ہوتا ہے. بلکہ میں نے تو ایک دفعہ اس کا ایک چارٹ بنایا تو مجھے پتا چلا کہ میرے 96% گمان جو تھے وہ غلط تھے. اللہ کرے سر ہمارے بھی لہذا غلط اس ہو. وقت گمان اصل میں جب آپ فیس ویلیو پہ لینے میں کوئی نقصان نہیں ہوتا، جو ہونا ہوتا ہے وہ تو ہونا ہوتا ہے نا. درانی اچھا، صاحب، تو اس لحاظ سے اگریڈ میرا اگریڈ یہ کیا اگریڈ سر. کہ میرا یہ خیال ہے کہ جو آپ نے فرمایا کہ اس وقت کی، میں اس وقت ایک گراؤنڈ کے اوپر ایک چینج جو ماضی سے مختلف ہے، اور اس کو آپ کو میں کہ اس وقت پبلک اوپینین جو ہے وہ سلیکٹیبلٹی کے میسج کے ساتھ سوئے نہیں کر رہی. پہلے یہ ٹھیک. ہوتا تھا کہ جس کے بارے میں یہ پرسیپشن بن جاتا تھا کہ ہی از دا چوزن ون، یا یہ جو ہے یہ سلیکٹڈ ہے، تو پبلک اوپینین اس کی طرف چلی جاتی تھی. دا موومنٹ آف الیکٹیبلز کی موومنٹ جو ہوتی تھی وہ پبلک اوپینین کو بھی اپنے ساتھ لے جاتی. اس وقت الٹا حساب ہوا ہے کہ جتنا یہ پرسیپشن جنہوں نے یہ مارکیٹ کرنے کی کوشش کی کہ وہ سلیکٹ ہو چکے ہیں، ان کی سلیکشن ان کے گلے پڑ گئی، اور جنہوں نے یہ سپریشن کرنے کی کوشش کی کہ انہوں نے تو جیتنا ہی جیتنا ہے، ان کی پبلک کے اندر اور زیادہ ان کے، مطلب اس وقت جس پارٹی کو ریجیکٹڈ ون شو کیا جا رہا ہے اس کی پاپولیرٹی اوپر جا رہی ہے. تو لہذا اس صورتحال میں سمجھتا ہوں کہ کسی قسم کی بھی الیکشن سے متعلق غلط کاری جو ہوگی یا غلط ایکشنز جو ہوں گے اس کا نتیجہ اچھا نہیں نکلے گا، اور رائٹ. ان پارٹیوں کے لیے اچھا نہیں نکلے گا جو اس کی بینیفیشری بننے کی کوشش کریں گی. میری بات کو بالکل میں بہت سوچ کے بات کرنے کا عادی ہوں کہ جو پارٹیز بینیفٹ لینا چاہیں گے کسی اتھارٹی کا، کسی پولیس کا، کسی پولیسنگ کا، کسی ایڈمنسٹریشن کی سپورٹ کا، یا پرسیپشنل سپورٹ کا، یا کچھ اداروں کی سپورٹ کا، وہ پبلک کے الٹا ری ایکشن میں آ رہی ہیں. تو لہٰذا اس دفعہ بہت مشکل ہوگا کہ پبلک اوپینین کو ڈسٹارٹ کیا جا سکے، لیکن پھر بھی کوشش ہو سکتی ہے. اگر کوشش کی گئی تو جو یہ کوشش کریں گے ان کا مستقبل سیاسی طور پہ اس کو بہت نقصان پہنچے. درانی صاحب، میاں نواز شریف صاحب کی آج کی اسٹیٹمنٹ ہے ملکی حالات کے ذمہ دار ہم خود ہیں. اب یہ ایک بات ایسا شخص کر رہا ہے جو 3 بار ملک کا وزیر اعظم ہو، اور یہ بھی انہوں نے کہا کہ 4 دن کی ترقی کے بعد ہم پیچھے جانا شروع ہو جاتے ہیں. جسٹس شوکت کو کہا گیا کہ ہمیں ضمانت نہیں دینی چاہیے، جیل میں رکھا جانا چاہیے. میاں نواز شریف صاحب کے لیے آپ نے 14 دسمبر کو یہ اسٹیٹمنٹ آپ کی شائع ہوئی تھی کہ نواز شریف بادشاہ بننے کے لیے فٹ ہیں. نواز شریف کو جب موقع ملتا ہے وہ خود ہی چانس خراب کرتے ہیں. کیا اس دفعہ بھی آپ کو وہ چانس خراب کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، یا پھر چانس کا وہ بھرپور فائدہ اٹھائیں گے سر؟ دیکھیں، یہ بڑا آپ نے سو اسپیسیفک کوشچن. میں دیکھیں جی، جب وہ پاکستان آ رہے تھے میں نے بہت پبلکلی آپ لوگوں کے ذریعے ہی بہت میسج دیا کہ جناب آپ پاکستان آ رہے ہیں تو پھولوں کا گلدستہ لے کے آئیں اور یہاں آ کے مفاہمت کی بات کریں، ٹکراؤ کی بات نہ کریں. جلسے میں وہ گئے لاہور کے تو انہوں نے مفاہمت کی بات کی. 70% لوگوں نے اس کو اپروول ریٹنگ دی. بٹ ایٹ دا سیم ٹائم جب وہ ایئرپورٹ پہ اترے تو انہوں نے انگوٹھا لگا کے ایئرپورٹ کے اوپر اپنے آپ کو سلیکٹیبل شو کیا، اور ان کی پارٹی جلسے کے بعد نکل کھڑی ہوئی کہ ہم سلیکٹ ہو گئے اور اب ہم نے جیتنا ہے، ہم الیکشن لڑنے کے لیے نہیں آ رہے، ہم وزیر اعظم بننے کے لیے آ رہے وہ ہیں. ڈیٹ کسی اور کو پتا 5 نہیں تھی، دفعہ ریزلٹ سب کو پتا تھا سر اس دن. ہاں اچھا، اور یہ ہے کہ مطلب چلنے سے پہلے جو تھا انہوں نے یہ اناؤنسمنٹ کرنی شروع کر دی. اب جب 15 دن گزرے تو میاں صاحب کو جب اور ان کی پارٹی گراؤنڈ ری ایکشن ملا، وہ بہت انٹیلیجنٹ لوگ ہیں، تو پھر میاں صاحب نے گیئر لگایا ریورس کا، اور دوبارہ وہ پیچھے سے تلوار نکالی، اور اس کے بعد انہوں نے احتساب، اس دفعہ انہوں نے ججوں کے ساتھ، جرنیلوں کے ساتھ ججوں کو بھی شامل کر دیا، اور اپنے ماضی کے بارے میں ایک ایسی دیومالائی قسم کی کہانیاں انہوں نے بیان کرنی شروع کر دی جس کا رزلٹ یہ نکلا کہ وہ خود پریشان نظر آنے لگے. یس. اور جو
जिन लोगों ने उनको एडमिनिस्ट्रेशन ने जिन लोगों ने उनके बारे में ये सोच लिया था कि ये तो बस कोई मतलब इनकलाब का पैगाम है और मईशत की बहाली का इनाम है एंड व्हाट नॉट, उन्हें पता चला कि यार ये तो वहीं खड़े हैं जहां से चले थे। लिहाजा अब जो सूरत हाल है, अब मुझे उनकी सिलेक्टेबिलिटी की कंप्लीट वो तो नजर नहीं आ रही कि जी खत्म हो गई है, लेकिन मुझे ये लग रहा है कि अब अगर कोई भी हुकूमत इस किस्म की बनी, अगर तो पब्लिक ओपिनियन पे बनी, फिर तो पब्लिक रिजल्ट्स आपको भी पता है, मुझे भी पता है, अगर किसी किस्म की डिस्टॉर्शन भी हुई तो फिर ज्यादा से ज्यादा पीडीएम का मुरब्बा चू चू का आ सकता है, और उसी के साथ मियां साहब को या उनकी पार्टी में से जो भी अगर कोई सबसे आगे होगा तो उसको गुजारा करना पड़ेगा। लेकिन मुझे किसी भी पार्टी की पोजीशन ऐसी नहीं नजर आ रही कि वो बिल्कुल ओवरवेलमिंग तरीके पे ऊपर इन पार्टियों में से जो पीटीएम में राइट थी सर। वो आगे आ रही हो। अब पीपल्स पार्टी, नून, ये सब लोग, ये गलत तासुर है कि ये आपस में एक दूसरे के खिलाफ है। दे आर वन। इस वक्त एक पार्टी जो है वो अदालत से लड़ रही है, दूसरी जो है वो अपने माजी से लड़ रही है, और इन्होंने अपनी अपनी मजलूमियत जो है वो माजी में ढूंढ रहे हैं, और अवाम फ्यूचर देखना चाहते हैं। इनका ना अपना कोई फ्यूचर है और ना ये कौम को फ्यूचर में ले जाना चाहते हैं। दे वांट टू लिव इन पास्ट कि जी वो अग्रीड हमने फलां को लगाया था, उसने हमारे साथ ये कर दिया, फलां जज ने हमारे साथ ये कर दिया, सर। आपने जो इफ कुछ यू वुड कौम अलाउ के मी टू साथ ऐड किया समथिंग हियर दुरानी साहब, अब मैं हैरान इस या बात पे होता हूं सर कि नवाज शरीफ साहब पहले कहते हैं कि हम बदले की सियासत नहीं करेंगे, हम पुरानी सारी चीज़ों को भूल गए हैं, नाकामियों की बात नहीं करेंगे, नई बात करेंगे, पास्ट की बाजी की बात नहीं करेंगे। फिर वो कहते हैं हमने जी वो चित्राल में टनल बनाया उन्होंने हमें वोट नहीं दिया, हम कराची में अमला है उन्होंने हमें वोट नहीं दिया, उसने ये किया उसने वो किया। तो मुझे तो कन्फ्यूजन बहुत नजर आती है नवाज शरीफ की स्टेटमेंट्स में। सर आपको नजर आती है? यार, मैं तो आपको इस हद तक बताऊं, मैंने कहा भी मियां साहब आए ना पाकिस्तान, तो उनके आने पे जो पोस्टर छपा था उसके ऊपर जो फोटो थी वो इमरान खान की डिजाइन की फोटो थी। उसके बाद वो आए जनाब, तो उन्होंने जब गाड़ी चलाई तो वो इमरान खान की तरह चलाई। उसके बाद जनाब उन्होंने उन्होंने जो भी एक्शन किया वो कॉपी करने की कोशिश, फिर वो दोबारा चले गए, तो और अब तो ये हाल है कि वो जो नेट पे खिताब करते हैं वो भी उसी की तरह करने की कोशिश करते हैं। मतलब ये है कि वो अपनी इनोवेशन लूज कर चुके हैं। और दूसरी बात जिसकी वजह से वो अवाम के सामने भी एक्सपोज हो रहे हैं, अपने आप के सामने भी हो रहे हैं, वो ये है कि वो उनके पास मुस्तकबिल के लिए कोई खाका नहीं है। यस। उनके पास सिर्फ और सिर्फ माजी का रोना धोना है, जिसको सुनने के लिए कौम तैयार नहीं है। मतलब देखे ना जी, इमरान खान साहब ने चलो 3 साल गुजार दिए एहतसाब के अंदर, उसके बाद चलो वो उन्हें एक वो मिला, मतलब ऑप्शन मिला, तो उसके ऊपर उन्होंने खेल लिया। अब मतलब मैं मियां साहब को कहता हूँ, ये कहते हैं जी 2016 में हमारी हुकूमत खत्म कर दी। आपकी हुकूमत कब खत्म हुई? आपको चाहिए ये था कि अगर वो जुल्म हुआ था तो उसी दिन आप अपनी असेंबली को डिसॉल्व करके पब्लिक के पास जाते, रादर देन कि आप एक्सटेंशन के सर्टिफिकेट लेके आगे चल पड़े। जो बात आप कहते हैं, जिन लोगों को आप क्रिटिसाइज करते हैं, उन्हीं के बेनिफिशियरी हैं आप। पहले बेनिफिट लेते हैं, बाद में उनको गाली देते हैं। तो ये जो रवैया है, इससे ये लगता है कि आप अपना मुस्तकबिल, और ये मैं आपको एक बात बता दूं बेटे, बात यह है कि ये जो मारूसी सियासत लेके इस पाकिस्तान में आए हैं, ये जो आवाम को एक्सक्लूड करके, यानी कि बल्दियाती इदारों को मिटा के इस मुल्क की सियासत को चला रहे हैं, उसका यही अंजाम होना कि ये दे आर क्लूलेस नाउ। ये अपने बच्चे, अपने भतीजे, अपने भाई, अपने मामू, अपने चाचा, इनकी सियासत के ऊपर पूरे मुल्क को इन्होंने जो है बांध के रख दिया है। पैसा बाहर ले जाते हैं और मुश्किलात मुल्क में लाते हैं। पैसा ले जाना हो तो मुल्क के बाहर, एहतसाब लाना हो तो मुल्क के अंदर, इंतकाम लाना हो तो मुल्क के अंदर, मफाहमत करनी हो तो मुल्क के बाहर, फेवर्स लेनी हो तो मुल्क के बाहर, तकलीफ देनी हो तो मुल्क के अंदर। तो ये जो सियासत है, इस सियासत का क्या मुस्तकबिल है? मैं तबाही, कोई मुस्तकबिल नहीं तबाही, सिर्फ तबाही। दुरानी साहब आज तो भाई। अमेरिका में आज तारीख साज दिन था। डोनाल्ड ट्रंप को कैपिटल हिल पर हमला करने के ऊपर नाअहल कर दिया गया। अगले साल मार्च में जो इलेक्शंस होने थे यूएस में, उसमें वो पार्टिसिपेट नहीं कर सकेंगे। नवाज शरीफ की जो ताहयात नाअहली वाला केस है वो भी 2 जनवरी को सुना जाएगा। 7 रुकनी लार्जर बेंच तश्कील दे दिया गया है। आप क्या तवक्को कर रहे हैं सर?
انصاف کا بول بالا ہوگا یا نواز شریف اہل ہوں گے؟ دیکھیں اس کے بارے میں میں بہت کچھ کہہ سکتا ہوں، اور کیس کے بارے میں بھی میرے پاس کافی انفارمیشن ہے، لیکن میں چاہتا ہوں کہ اگر کورٹ میں معاملہ ہے تو اس کو کورٹ میں ہی بریفلی رہنے ایک دیا جملہ دے دیں سر، ایک جملہ، زیادہ بات نہ کریں بس. میرا یہ خیال ہے کہ یہ مکمل طور پہ نکلنا میاں صاحب کے لیے کافی چیلنجنگ ہے اس کیس میں سے میرے خیال، رائٹ سر. لیکن سر کورٹ نوز بیٹر اینڈ گاڈ نوز میٹر ایون از سب بیٹر. جوڈس، لیٹس ویٹ فار دا کورٹس ٹو ڈیسائیڈ دیئر ڈیسیژن. بس. درانی صاحب اور جہاں جی سر پلیز آپ کمپلیٹ کر لیں پہلے. ہاں جہاں تک امریکہ کا تعلق ہے، میں سمجھتا ہوں کہ دیکھیں انہوں نے ایک لمبے عرصے تک کیس کو چلایا ہے، اس میں ایویڈنسز دی ہیں، اس میں سب کچھ دیا ہے. انڈیویجولز کے خلاف کیس بنا کرتے ہیں، پارٹیوں کے خلاف نہیں بنا کرتے. یس، آپ یہ بتانا چاہ رہے ہیں کہ پی ٹی آئی کے خلاف نہ بنائیں، عمران خان کے خلاف بنائیں؟ دیکھ میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ جس نے غلطی کی ہے اس کے خلاف بنائیں، پھر ایویڈنس بھی لائے نا، یہ نہ ہونا کہ بعد میں نکاح نامہ نکال کے لے آئے. درانی صاحب الیکشن کمیشن آف پاکستان کا کردار، نگراں حکومت کا کردار. نگراں حکومت نے تو میرا دل سر اس دن توڑ دیا جب سرفراز بگٹی استعفیٰ دے کے جو ہے وہ پیپلز پارٹی میں چلے گئے. مجھے تو اب لگتا ہے کاکڑ صاحب بھی کسی دن استعفیٰ دے کے کسی پارٹی کو جوائن کر لیں گے. تو آپ کی نظر میں سر نگراں حکومت نے اپنی ذمہ داری صحیح نبھا رہی ہے؟ الیکشن کمیشن از آن ٹریک؟ دیکھیں جی، نگاہ جہاں تک سوال ہے الیکشن کمیشن کا، تو اگر ٹیکنیکلی دیکھیں اور ڈیموکریٹک پروسیس میں دیکھیں تو الیکشن کمیشن اس وقت حقیقی حکمران ہے. ٹھیک. اور انہیں چاہیے کہ وہ حکمرانی کے طور پہ چلیں، لیکن بہت ہی انفارچونیٹ ہے کہ اس وقت گراؤنڈ کے اوپر لیول پلینگ فیلڈ تو دور کی بات ہے، پلینگ فیلڈ بھی اویلیبل نہیں ہے. مطلب یہ ہے کہ پلے گراؤنڈ کے اندر جو ہے پانی چھوڑ دیا گیا ہے. الیکشن کمیشن مکمل طور پہ ناکام ہو گیا درانی صاحب؟ الیکشن کمیشن آج کی ڈیٹ تک لیول پلینگ فیلڈ اور لوگوں کو کانفیڈنس دینے میں مکمل طور پہ ناکام ہوا ہے. انہیں امیڈیٹلی اپنے رویے کو مینڈ کرنا چاہیے، انہیں تمام کینڈیڈیٹس کو پروٹیکشن دینی چاہیے، اور عدالتوں کے فیصلوں کی ڈسٹارشن کی ایڈمنسٹریشن کے ذمہ داران کو سزا دینی چاہیے. نگراں یہ ان حکومت کا سر، اختیار ہے. نگراں حکومت سر. دیکھیں نگران حکومت، ویسے ہی دیکھیں نگران حکومت تو پی ڈی ایم کی ایکسٹینشن ہے، اور ان میں سے جو لوگ ہیں وہ ادھر ہی جائیں گے. آپ پیپل پارٹی پہ ہمارے دوست کے جانے پہ کیا اعتراض کرنا؟ مطلب جو لاتا ہے پھر انہی کے پاس انسان جاتا ہے. لیکن یہ ہے کہ ایکسپیکٹ شاید کوئی اور کر رہا تھا کہ وہ ادھر آئیں گے، وہ ادھر چلے گئے، ان کو چھوڑ دیں. دیکھیں جی، ہماری جو روایتی سیاست ہے وہ تو ایسی ہی ہے اور ایسی ہی رہے گی. ہمیں جو امید ہے وہ یہ ہے کہ اب ہم نے جو یہ ڈیمانڈ رکھی ہے اس کو انہیں ماننا پڑے گا بہت جلد، کہ لوکل گورنمنٹس کے الیکشنز جو ہیں وہ 5 سال کی مدت کے لیے قومی اور صوبائی انتخابات کے ساتھ ایک ہی قانون کے تحت ہوں. یہ چراغ جلیں گے تو روشنی ہوگی، پبلک آئے گی تو روشنی ہوگی، پبلک کے پاس فنڈ جائیں گے تو روشنی ہوگی. جب تک الیکٹیبلز کے معاملات چل رہے ہیں اس وقت تک سلیکٹیبلٹی چلتی رہے. سر آپ نے کاغذات نامزدگی جمع کرا دی ہیں؟ نہیں، میں الیکشن نہیں لڑ. وجہ سر؟ میں لڑ ہی نہیں سکتا. لیگل دیکھیں جی، کمپلیکیشنز. لڑنے کے لیے جو ریکوائرمنٹس ہے، میں I can't fulfill those requirements. جیسے کہ اور میں پیسہ نہیں ہے سر آپ کے پاس؟ پیسہ ڈیفینیٹلی پیسہ، اور پھر میں ان سے جا کے ٹکٹیں مانگوں گا جن کے ہاتھوں پہ میرا لہو ہے، میری قوم کا لہو ہے. تو سر اگر جن آپ کے جیسے بچوں نے اور سیاستدان پیدا سر ہونے الیکشن والے میں نہیں بچوں، آئیں گے سر، بہت سارے لوگوں کے دل ٹوٹ جائیں گے. جن کے بچوں نے اور جن کے پیدا ہونے والے بچوں نے ہمارے پہ حکمرانی کرنی. شاہد خاقان بھی یہی کہہ رہے ہیں سر، وہ میں بھی کہہ رہے ہیں کہ میں الیکشن میں جی نہیں جا رہا، میں سیاست نہیں پر الیکشن چھوڑ رہا ہوں. دیکھیں بات یہ ہے کہ کوئی بھی آپ دیکھیں جی، میرا احترام ہے رضا ربانی صاحب کے لیے، ہمارے بڑے بھی ہیں، بڑے آنےسٹ انسان ہیں سر، نو ڈاؤٹ. بہت جب وہ روتے ہوئے ووٹ دیتے ہیں نا پیپلز پارٹی کے کہنے پہ کسی کو، مجھے ان سے چیخے مار مار کے رونے کو دل کرتا ہے. جب جو ہے چھوٹے چھوٹے بچوں کے سامنے اتنے بڑے بڑے خواجہ آصف کی طرح کے، دیکھیں ان کا ایک کیریئر ہے، مطلب خاقان عباسی کی طرح کے، اور بے شمار، میں آپ کس کا نام لوں، فرحت اللہ بابر کی طرح کے. اختلاف اتفاق کی بات نہیں. یہ لوگ جب ایک ایمبیسیل قسم کے بچے کے سامنے، کوئی بھی ہو، اس کے سامنے جب دست بستہ کھڑے ہوتے ہیں اور اس کی حکمرانی کو تسلیم کرنے کے لیے مجبور ہوتے ہیں، اس کے حماقتوں کے فیصلوں کے آگے سر جھکانے کے لیے مجبور ہوتے ہیں، تو مجھے بے عزتی نہیں لگتی ہوگی. مجھے بے عزتی لگتی، میں یہ بے عزتی نہیں کرا سکتا.
اسی لیے آئی ایم ناٹ ود دیم. اور کیا یہی وجہ ہے پیپلز پارٹی کی ناکامی کی سر؟ میں سمجھتا ہوں ملک کی ناکامی کی یہ وجہ ہے. ملک کی ناکامی کی یہی وجہ ہے. بہت بہت شکریہ محمد علی درانی صاحب. تھینک یو سو ویری مچ سر فار گیونگ اس یور پریشیس ٹائم. بہت آپ نے ہمیں آسان الفاظوں میں سمجھا دیا ہے کہ ملک کی تباہی کی وجہ آخر ہے کیا. ایک بریک لیتے ہیں, کہیں مت جائے گا, اسٹے ود اس.